अस्सलाम वालेकुम काबिल कदर व्यूअर्स, मैं इस वक्त जनाब अतीकुर रहमान सदीकी सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट, साबिक असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सीनियर नायब सदर ILF सेंट्रल के पास मौजूद हूँ और सर से हम जानेंगे कि अभी हालिया जो PTI के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए हैं 34 अरकान के, तो इसके बाद PTI की क्या पॉलिटिकल स्ट्रेटजी होगी सर? ये सबसे पहले तो ये है कि जो यस्टरडे नोटिफिकेशन की है स्पीकर ने और भेजा है चीफ इलेक्शन कमीशन को और उनको डी नोटिफाई किया गया है, वो 34 में 35 जो मेंबरान नेशनल असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थे वो किए गए हैं। अच्छा, इसके बैकग्राउंड अगर आप देखना चाहें तो ये 9 अप्रैल में जब ये रिजीम चेंज हुई और ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है कॉन्स्पिरेसी के तहत, इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी के तहत पाकिस्तानी अवाम पर एक अजाब की सूरत में मुसल्लत की गई, तो अगर आप रिकॉल करें तो उसी वक्त इस्तीफे दे दिए गए थे और इस्तीफे जो दी दैन स्पीकर के तौर पे काम कर रहे थे कासिम सूरी ने, वो इस्तीफे कबूल भी कर लिए थे और इवन जो है नोटिफिकेशन के लिए भी चले गए थे स्पीकर के ऑफिस पे। इसके बाद ये हुकूमत आ जाती है, उसको विद होल्ड कर लेती है और ये इलेक्शन कमीशन को नहीं देती, भेजती। मीनवाइल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अभी आपको पता है इस्तीफे के हवाले से 123 इस्तीफे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में मैटर पेंडिंग है कि जनाब हम इस्तीफे दे चुके हैं और हमारे इस्तीफे कबूल नहीं किए जा रहे अंडर द लॉ, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, ये इस्तीफे हम दे चुके हैं जो कि स्टिल पेंडिंग बिफोर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। तो आप ये देखिए इनकी इलीगैलिटी या गैर आइनी जो काम कर रहे हैं कि मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ स्टांस ले रहे हैं। अगर अभी हम सिर्फ माजी करीब में चले जाएं, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके हुज्जतें तमाम करने के लिए नेशनल असेंबली के मुलाकात की स्पीकर परवेज अशरफ से और उन्होंने कहा जनाब इस्तीफे ले, लेकिन इवन वहां भी इस्तीफे कबूल नहीं किए और इसके बाद उनकी एक स्टेटमेंट वाज़े तौर पे मौजूद है कोई 3 हफ्ते पहले, जिसपे कहते हैं जी कॉन्स्टिट्यूशन में तो लिखा हुआ है इन्होंने प्रोसीड किया, लेकिन रूल्स में ये लिखा हुआ है कि ये 1 by 1 आएंगे और अपनी तहरीर अपने हाथ से दस्तखत के साथ आएंगे। उसके बाद मेरे प्रीरोगेटिव्स है कि मैं इन्वेस्टिगेट इंक्वायरी करूंगा और उसके बाद इस्तीफे कबूल करूंगा। इसी को अगर हम ले लें कि ये ठीक है फॉर द टाइम भी। अब मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2-3 दिन पहले स्ट्रेटजी अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल तौर पे, जमहूरी स्ट्रेटजी तौर पे ये डिसाइड कर रही थी कि हम नेशनल असेंबली में चले जाएं और उसके पीछे लॉजिक यही था क्योंकि इस वक्त लीडर ऑफ अपोजिशन जो है वो एक ही शख्स है, वो राजा रियाज वो मौजूद है, जबकि वो काम ज़ाहिर उनके साथ मिला हुआ है। सबको मालूम है कि सिंध हाउस में उसने क्या किया। इनकी स्ट्रेटजी ये थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि वो ऊपर जाएंगे और अपना लीडर ऑफ अपोजिशन लेकर आएंगे ताकि असेंबली डिसॉल्व हो। साहब, PTI की अब स्ट्रेटजी क्या है इन इस्तीफों के बाद जो इस्तीफे मंजूर कर लिए गए? तो स्ट्रेटजी में ज़ाहिर है यकीनी तौर पे अभी इमरान खान साहब ने आज बुलाएंगे पूरी टीम को और स्ट्रेटजी तैयार करेंगे। मेरे हिसाब से इनके पास 2-3 स्ट्रेटजी है जो कॉन्स्टिट्यूशन में हुई है कि जो डी नोटिफिकेशन की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, इसको हाई कोर्ट में आप चैलेंज कर सकते हैं कि ये बेस्ड ऑन इलीगैलिटी है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है या मालाफिडी इज फ्लोटिंग ऑन द फेस ऑफ द केस। इसके अलावा एक जो केस इनका पेंडिंग है 123 के हवाले से, इस्तीफे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट, उसको इन्वोक करके तो अगली हियरिंग के साथ उनको करवा के तो ये स्टांस ले सकते हैं, जिस तरह कल की स्टेटमेंट असद उमर साहब की भी है और दूसरे दीगर रहनुमा की है कि या 123 को करें या फिर ये गलत किया है। तो ये दो मतलब जुज़वी ना करें, पार्शियल ना करें। जी वो पार्शियल लग रहा है, पार्शियलिटी है। जब इकट्ठे ही तमाम इस्तीफे भेजे गए तो वो इकट्ठे ही मंजूर होने। बिल्कुल ऐसे ही है, मैं कह रहा हूँ 2 फर्म मौजूद है हाई कोर्ट पे, एक नई पिटीशन करके तो ये 35 जो इस्तीफे हैं और उन नोटिफिकेशन है उसको सस्पेंड करा के आप प्रोसीड कर सकते हैं और एक जो पहले ही पेंडिंग है उसको भी आप फिक्स करवा के तो वहां पर भी रेमेडी ले सकते हैं। तो 2 रेमेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है कि टू कॉन्टेस्ट और टू डिफेंड देयर केस इन आइदर इन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। अतीक भाई, थोड़ा सा ये बताएं कि जब एक मैटर्स जैसे अभी आप बता रहे हैं कि सब जुडिस है सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस्तीफों के हवाले से,
تو پھر اس میں کوئی پیش رفت کرنا کہیں یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں تو نہیں آتا؟ نہیں، کنٹمپٹ آف کورٹ تو ایسا ہے اس وقت آئے گا جب آپ نے ایک آرڈر کسی کورٹ نے پاس کیا ہوا ہے اور آپ اس کی جو ہے نا کنٹمپٹ کر رہے ہیں اور ریڈیکیول کر رہے ہیں. ابھی تو آرڈر ہوئے ہی نہیں ہے نا. ہوا ہی نہیں. ابھی تو آرڈر نہیں ہے، ابھی سب جوڈیس ہے. آپ سب جوڈیس کو کیس فکس کروانا ہے. وہ کسی بھی لیٹیگنٹ کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ فکس کروا سکے، وہ فکس کروانا ہے. اور سیکنڈ، کیونکہ کل کا آرڈر ہے وہ تو کل آرڈر کیے ہیں اور اس کو آپ یقینی طور پہ چیلنج کر سکتے ہیں، وہ آپ کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. کنٹمپٹ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ کنٹمپٹ ہمیشہ اس آرڈر کی ہوتی ہے جو کسی ہائی کورٹ نے یا سپریم کورٹ نے یا کسی کورٹ نے بھی آرڈر پاس کیے ہیں اور کوئی بھی شخص اس آرڈر کی ہیوملیٹ کر رہا ہو یا ریڈیکیول کر رہا ہو یا مان نہ رہا ہو، اس پہ عمل درآمد نہ ہو. ابھی تو سب جوڈیس ہے سپریم کورٹ پہ، اور کل کا نوٹیفیکیشن تو کل ہوا ہے نا کہ یسٹرڈے ہوا ہے الیکشن کمیشن پاکستان نے، اور یہ ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہے، یہ جوڈیشل فورم نہیں ہے. تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آرڈر کو آپ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن میں انڈر آرٹیکل 199 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کر سکتے ہیں. وہ کسی بھی لیٹیگنٹ کا یا اگریڈ پارٹی کا رائٹ ہوتا ہے. تو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جوریسڈکشن بنتی ہے اس میٹر میں، بلکہ کوئی بھی ہائی کورٹ، کیونکہ مختلف ایمنیز مختلف صوبوں سے ہے، تو میں سمجھتا ہوں کنکرنٹ جوریسڈکشن ہے کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کریں یا کسی بھی پروونس کے ہائی کورٹ میں آپ یہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. اچھا عتیق بھائی، اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سے سوال یہ ہے کہ الیکشن کے بارے میں مختلف پیشن گوئیاں ہیں. کبھی شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ یہ 2 میں ہو جائیں گے، کبھی مختلف لوگوں کی آراء ہے. کوئی کہتے 6 مہینے بعد ہوں گے، کوئی کہتے 3 مہینے بعد ہوں گے. تو آپ کے خیال میں یہ کب آپ کو ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ سب سے پہلے میں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا بات کروں گا. اسٹوڈنٹ آف لا کے مطابق جو اس وقت اسمبلی، پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہو گئی ہے، اور کل یسٹرڈے کے پی کے بھی اسمبلی کی ڈیزالو کرنے کی اسمبلی بھیج دی ہے، جو کہ انڈر آرٹیکل 112 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان گورنر باؤنڈ ہے یا تو آج ہی وہ کر دے یا 48 گھنٹے میں کرے، اور اگر نہیں بھی کرے گا تو آٹومیٹکلی وہ افیکٹو ہو جائے گا. اور اس کے بعد پروسیڈنگ ہے کہ 90 ڈیز میں اس نیشنل پروونس میں کنسرن میں الیکشن ہو رہے ہیں. تو کانسٹیٹیوشن کے مطابق کے پی کے پروونس اور پروونس میں یہ 3 مہینے کے اندر الیکشن باؤنڈ ہے. الیکشن کمیشن انڈر آرٹیکل 2183 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان وہ باؤنڈ ہے ٹو کنڈکٹ فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن. یہ ہو گیا کانسٹیٹیوشنل. اب آ جاتے ہیں پولیٹیکلی. اب ان کا مقصد کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کا؟ کہ پاکستان تحریک انصاف کا مقصد تھا کہ اوور آل پورے پاکستان میں الیکشن ہو، یعنی کہ نیشنل اسمبلی کے بھی الیکشن ہو اور تمام پروونسز میں بھی ہو. اور ان کا موقف یہی ہے، کیونکہ یہ ایک ناجائز قسم کی حکومت آئی ہے اور 9-10 مہینے سے ان کا یہی ریٹورک ہے. اور واضح طور پہ 9-10 مہینے میں لوگوں نے دیکھا جو اسٹانس عمران خان صاحب نے لیا تھا وہ ٹرو سبق نظر آ رہا ہے کہ نہ ان سے اکانومی سنبھل رہی ہے، نہ ان کی فارن پالیسی ہے. یعنی کہ پاکستان ہر ایک دن گزرنے والا جو گزر رہا ہے وہ پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے وہ ایک عذاب کی صورت میں ہے، اور ہر آنے دینے والا پاکستان نقصان میں جا رہا ہے. اچھا عتیق بھائی، یہ جو الیکشن ہوئے جیسے کہ سننے میں آ رہا ہے کہ صوبائی اسمبلیوں کے اب ہو جائیں گے اور حکومت شاید قومی اسمبلی کے 6 مہینے بعد کرے، تو یہ جو 6 مہینے کا گیپ آئے گا، کیا یہ آئینی طور پہ اس کی اجازت ہے یا یہ غیر آئینی اقدام ہوگا؟ آئینی طور پہ بالکل اجازت ہے. آئین میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ پروونس کا اور نیشنل اسمبلی کا کٹھے ہوگا. جس طرح یہی میں اب بتا رہا تھا کہ یہ تو باؤنڈ ہے کہ 2 پروونس میں کروانے کا. آج تک پاکستان میں گو کہ ابھی تک ایسی سچویشن کریٹ نہیں ہوئی، لیکن اب یہ سچویشن کریٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ ظاہر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 3 مہینے کے اندر 2 پروونس میں تو الیکشن کرانے ہیں. اور یہ جو نیشنل اسمبلی ہے آئینی طور پہ یہ جائے گی اگست تک ہے، کیونکہ اگست میں اوتھ لیا تھا. جب سے اوتھ لیتا ہے تو اس وقت سے 5 سال کنسیڈر ہوتا ہے. عمران خان نے غالباً 26 اگست کو غالباً اوتھ لیا تھا، تو 26 اگست تک آئینی طور پہ یہ نیشنل اسمبلی جو رہ سکتی ہے اور یہ حکومت فیڈریشن کی رہ سکتی ہے. تو اس حوالے سے کانسٹیٹیوشن کی کوئی وائلیشن نہیں ہے. یعنی کہ آپ انڈیا کی مثال لے لیتا ہوں. انڈیا میں there are more than 30 provinces یا اسٹیٹس ہیں اور وہ فیڈریشن ہے.
वहाँ पर मुख्तलिफ सूबों में प्रोविंशियल असम्बली इलेक्शन डिफरेंट डेट्स में होती हैं और नेशनल असम्बली के जो उनके लोकसभा के इलेक्शन है वो डिफरेंट डेट्स पे होती है। तो पाकिस्तान में ये सिचुएशन हो सकती है। अब प्रैक्टिकली आप ये देखें कि पाकिस्तान इस वक्त इंडिया की तरह नहीं है। पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत फ्राइल है, दैट इज एट दी ब्रिंक ऑफ डिफॉल्ट। और इस सिचुएशन में अगर हुकूमत रेजिस्ट करेगी और जनरल इलेक्शन नहीं कराएगी तमाम प्रोविंसेस में और नेशनल असम्बली में, तो पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत को हटकर्मी छोड़ देनी चाहिए और इलीगैलिटी या अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम कर रही है या पॉलिटिकली गलत फैसले कर रहे हैं उसको अवॉइड करना चाहिए। पाकिस्तान के लिए वाज़े तौर पे मैंडेट मैं समझता हूँ दोनों के लिए, अगर हुकूमत पॉपुलर है तो वो जीत जाएगी, पीडीएम जीत जाएगी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मुख्तसर ये कि पाकिस्तान के इस वक्त जितने भी प्रॉब्लम्स है उसका हल एक ही है, फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो और नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली के इकट्ठे हो, ताकि जो मैंडेट हो जाएगा उसका फायदा क्या होगा। जैसे कोई लेजिटिमेट हुकूमत आ जाती है तो उसके बाद जो एतमाद है पूरी दुनिया की, इन्वेस्टर्स की और जितने भी एशियन डेवलपमेंट बैंक है, IMF है, इन्वेस्टर है, पाकिस्तानी ट्रेडर्स हैं, उनको पता लग जाएगा अब ये जो हुकूमत आई है 5 साल रहेगी। इस वक्त आप खुद भी सोच लीजिए, बीइंग पाकिस्तानी हम भी श्योर नहीं है कि कल क्या होने वाला है। जब तक अनसर्टिनिटी रहेगी वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी को नुकसानदेह है। तो सर्टिनिटी लाने के लिए ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन तमाम सूबों में और नेशनल असम्बली में एक साथ होने चाहिए। ये एक पॉलिटिकल अतीक भाई, बिल्कुल आपने सही कहा कि दगरगूं हालात हैं, मुल्की हालात हैं, ख़जाना भी खाली है, हमारे दोस्त ममालिक के डॉलर बस पड़े हैं। अच्छा अतीक भाई, ये बताएं कि क्या पाकिस्तान के पास इतना पैसा है कि वो इंतखाबात करा सके? नहीं, ये तो यकीनी तौर पे इतना पाकिस्तान के पास पैसा है, इसमें कोई अरबों डॉलर से नहीं खर्च होते। अगर नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली की इलेक्शन कराया जाए, ये 8 से 10 अरब रुपए में जो है ना ये सारा प्रोसेस होता है और पहले भी होता रहा है। तो ये ऐसी कोई इशू नहीं है, ना इस पर कोई डिस्कशन हुई है कि जनाब हमारे पास अब पैसा नहीं है, हम इलेक्शन नहीं करा सकते। इलेक्शन हो सकते हैं, ये पॉसिबल है। और पॉसिबल ये है कि अगर आप 8-10 अरब रुपए लगा के और पाकिस्तान की इकोनॉमी को आप स्टेबल कर दें तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है। और सेकंड ये है कि इसका सहारा लेके गवर्नमेंट ये पीडीएम नहीं कर सकती कि कॉन्स्टिट्यूशन को एनबेस कर दिया जाए, ऐसा नहीं हो सकता, ना होगा। अतीक भाई, आपसे सवाल है कि पहले तो ये सिचुएशन होती थी कि एक दिन कौमी असम्बली के या सूबाई असम्बली के इलेक्शन हो जाते थे तो 2-3 दिन के बाद कौमी के हो जाते थे। बल्कि एक दफ़ा ऐसी भी हुआ था कि 1977 के इलेक्शन थे तो मौलाना अब्दुल-सत्तार खान नियाज़ी साहब कैंडिडेट थे MPA में भी और MNA में भी, और कहते हैं, मैंने सुना है कि वो रिजल्ट देने गए थे MPA का तो उन्होंने उन्हें कौमी असम्बली का दे दिया जिसके इलेक्शन भी नहीं हुए थे। अच्छा। तो फिर उस पे तहरीक भी चल निकली थी। तो ये आपके लिए काबिल कबूल है कि एक दिन जो है कौमी असम्बली के और दूसरी दफ़ा जो है दूसरे तीसरे दिन जो है वो MPA के इलेक्शन हो, सूबाई प्रोविंशियल असम्बली के हो? अच्छा, ये 70s-80s में ऐसा हुआ है कि नेशनल असम्बली के एक दिन हुए और 1-2 दिन छोड़ के प्रोविंशियल असम्बली के हुए। लेकिन 90s, आफ्टर 90s ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो सेम डे इलेक्शन, क्योंकि पहले मैनेज नहीं हो पा रहा था। अब क्योंकि सिस्टम आ गया है, मॉडर्न डिवाइसेस हैं, तो अब 90s के बाद कभी ऐसी सिचुएशन नहीं हुई कि जनाब नेशनल असम्बली के एक दिन इलेक्शन हुए और 2 दिन छोड़ के या 1 दिन छोड़ के प्रोविंशियल असम्बली के। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान ने कभी ऐसी स्टेटमेंट दी है कि हम इस पोजीशन में नहीं है कि हम इकट्ठे इलेक्शन करा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि वो प्रोविंस की भी और वो नेशनल असम्बली के भी इलेक्शन एक दिन करवा सकते हैं। आपको याददानी करवा दूं, सुप्रीम कोर्ट में मैटर मौजूद था स्पीकर की रूलिंग के अगेंस्ट, तो उसमें नेशनल असम्बली में उन्होंने कहा था कि जनाब 6 महीने के अंदर अंदर हम इलेक्शन कराने की पोजीशन में होंगे। उस वक्त कहा था, तो अब तो तकरीबन साल होने वाला है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत ये इलेक्शन करवा सकती है टाइमली, और इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल या पोलिटिकल। बहुत नवाजिश अतीक भाई। अतीक भाई, हमारे नाज़रीन को ये भी बता दें कि PTI ने 3 नाम दिए परवेज़ इलाही साहब के जरिए, नासिर सईद खोसा साहब,
اور نصیر احمد خان صاحب اور احمد نواز سکھیرا. احمد نواز سکھیرا صاحب. اب احمد نواز سکھیرا صاحب تو بیوروکریٹ ہیں اور نصیر احمد خان صاحب غالباً سابقہ ہیلتھ منسٹر رہے ہیں اور ناصر سعید کھوسہ صاحب بھی چیف سیکرٹری رہ چکے ہیں. ناصر سعید کھوسہ صاحب نے سنا ہے کہ معذرت کر لی. نصیر احمد خان صاحب کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے، یہ اللہ بہتر جانتے ہیں، آپ بتائیں گے، ہمیں گائیڈ کریں گے، کہ وہ دوہری شہریت رکھتے ہیں. اس کے بعد تو صرف رہ جاتے ہیں احمد نواز سکھیرا صاحب آپ کی طرف سے، اور نون کی طرف سے آئے ہیں فہد چیمہ صاحب اور محسن نقوی صاحب. آپ کو کون چیف منسٹر بنتا نظر آ رہا ہے، نگران چیف منسٹر؟ دیکھیں ایک نکل گئے نا، اس کا مطلب ہے کہ حکومت کی طرف سے، حکومت پنجاب کی طرف سے 2 نام ہیں اور اپوزیشن کی طرف سے 2 نام ہیں. کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے کہ الیکشن کروانے کے لیے جو سی ایم آئے گا اس کی دوہری نیشنل کوئی پابندی نہیں ہے، نمبر 1. اور سیکنڈ یہ کہ ویسے میرے نالج میں نہیں ہے کہ ان کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے، ایک ریومر ہے اور میں نہیں سمجھتا بھی کنفرمیشن کہیں سے ہوئی ہے. ہاں بالکل ریومر ہے. ہاں یہ ریومر ہے اور میں سمجھتا نہیں ہے ان کے پاس. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 2 کینڈیڈیٹ ان کے ہیں اور ان کے ہیں. اب کن کو ہونا چاہیے یہ تو ظاہر پروسیجر یہی ہے کہ اگر وہ نہیں ہو سکا کنسنسس بٹوین لائی اور حمزہ شہباز، اور یہ میٹر یقینی طور پہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس چلا گیا. ان کے پاس بھی 3 دن ہے، 3 دن میں پارلیمانی کمیٹی میں بھی لیڈر اپوزیشن کی طرف سے 3 ممبرز ہیں اور حکومت کی طرف سے پرویز لائی کی طرف سے 3 ہیں. اگر وہ ڈیسائیڈ کر دیتے ہیں تو واضح ہو جائے گا. ادروائز یہ میٹر جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائے گا اور 2 جو نام رہ گئے ہیں اس میں سے آؤٹ آف 4 وہ ایک کو سلیکٹ کر لیں گے. اب کس کو ہونا چاہیے کس کو نہیں ہونا چاہیے اپنی اپنی چوائس ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو میرا سوال ہے کہ کون ہوتا ہوا آپ کی نظر میں سب حلقوں کے لیے ایکسیپٹیبل ہو؟ میرا یہ کہنے کا مقصد، میں آپ سے یہی کہنے لگا تھا کہ دی بیسٹ چوائس میرا خیال ہے کہ دونوں کے لیے احمد نواز سکھیرا صاحب ہوں گے. بیوروکریٹس ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جب فیڈریشن حکومت تھی تو یہ کیبنٹ سیکرٹری تھے کیبنٹ کے، اور آج 1 سال تقریباً ان کو ہونے والا ہے تو ابھی بھی وہ از ہولڈنگ دی سیم پوسٹ. اس کا مطلب وہ ایسے بیوروکریٹس ہیں جن کا ماضی بھی بڑا کلیئر ہے اور اس کے علاوہ جو ہے وہ مائلڈ، وہ اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی اچھی پرفارم کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ دونوں کو یہ ایکسیپٹیبل ہونا چاہیے کیونکہ ان کے لیے بھی کام کر رہے ہیں اور پہلے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی اپنی سیٹ پہ رہے. ہاں یعنی کہ وہ باعث نہیں ہے، وہ پارشل نہیں ہے، وہ امپارشل طور پہ کام کرتے رہے ہیں تو آج بھی وہیں پر بیٹھے ہیں. تو میرا خیال ہے دی بیسٹ چوائس ہے احمد نواز سکھیرا صاحب کے لیے جن کا ایکسپیرینس بھی ہے اسٹیٹ کو چلانے کے لیے افیئرس کو. جبکہ آج چیمہ صاحب بھی ہیں لیکن ان کا آپ کو معلوم ہے کہ شہباز شریف سے بہت پرانا تعلق ہے اور وہ بائزڈ ہوں گے. یقینی طور پہ ان کے خلاف نیب کا کیس چلتا رہا اور بلکہ کو ایکیوز بھی رہے شہباز شریف کے لیے. تو اس حالات میں الیکشن کمیشن کے پاس اگر یہ میٹر جاتا ہے تو بیسٹ چوائس، کیونکہ ان کا ماضی بھی صاف ہے اور انہوں نے دونوں حکومتوں کے ساتھ کام کیا ہے اور دونوں حکومتیں سیٹسفائیڈ ہیں. تو اگر سیٹسفائیڈ نہ ہوتی حکومتیں تو پھر ہٹا دیتے. تو یہ لاجیکل یہی ہے کہ وہ یہ بہت آپ نے بڑا پوائنٹ بتایا ہے اور بہت بڑا انالیسس کیا ہے کہ احمد نواز سکھیرا صاحب دونوں کے لیے ایکسیپٹیبل ہیں تو ان کا چانس ہو سکتا ہے. بالکل میری یہ رائے ہے کی تو فیصلہ جو ہے پارلیمانی کمیٹی کا ہے کہ وہ کیا کرے، یا پھر چیف الیکشن کمیشن نے یا الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. ہم تو رائے دے سکتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں میں بھی جانتا ہوں جتنا تو از ویری ماڈریٹ اور امیکولیٹ. ان کا ریکارڈ 35-40 سال کا 35 سال کی بیوروکریسی میں رہے ہیں تو بڑا اچھا ان کا کردار ہے. تو بہت شکریہ عتیق بھائی. قابل قدر ناظرین، آپ نے صدیقی صاحب کا ڈیپ انالیسس سنا اور ماشاءاللہ ایسے پوائنٹ سامنے آئے جو بہت سٹرونگ فوٹنگ پہ ہیں اور مجھے بھی سیاسی سینیریو ایسا بنتا نظر آ رہا ہے. تو انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ آپ سب خوش رہیں، جہاں رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں اور ہمارے ملک
پاکستان کو بھی اللہ تعالیٰ مضبوطی دے، خوشحالی دے۔ آمین اللہ حافظ۔ آمین۔